Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Self Study PK. My name is Sayyed Usama. This is the chapter number 8 of Sociology lecture और इसको मैंने 4 to 5 lectures में divide किया जो कि 5 to 7 minutes के होंगे और इंशाल्लाह ताला हम इसमें तमाम CSS का जो सिलेबस है कम्युनिटी से रिलेटेड वो कवर करेंगे। तो हम ज़रा देख लेते हैं कि हमारा आगे चलने का तरीक़ेकार क्या होगा। लेक्चर में सबसे पहले हम पास्ट पेपर्स को डिस्कस करेंगे कि पास्ट पेपर में कम्युनिटी से रिलेटेड कौन से क्वेश्चन आए हुए। देन वी विल डिस्कस व्हाट इज़ कम्युनिटी, व्हाट इज़ द एटिमोलॉजी ऑफ द वर्ड कम्युनिटी, इसका ओरिजिन कहाँ है, कहाँ से ड्राइव हुआ है, और फिर हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ कम्युनिटीज़ को स्टडी करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे कुछ रिक्वेस्ट है कि अगर आप चाहते हैं कि हम कॉन्टीन्यूसली ये लेक्चर्स बनाते रहें यूट्यूब पर, तो काइंडली आप इन लेक्चर्स को जितनी दफ़ा भी देखते हैं तो इसको ऑनलाइन देखें। आप बिल्कुल इनको डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन डाउनलोड करके आप तभी देखें जब आपका नेट या ब्रॉडबैंड चल ना रहा हो, और एटलीस्ट हर ईयर हमें 100 रुपीज़ फंड करें ताकि हम अपने काम को जारी रख सकें। आप हमें इजी पैसा करवा सकते हैं ऑन दिस नंबर 0320044254। तो जैसा कि आपको मैंने पहले लेक्चर्स में भी बताया कि आप किसी भी सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हो, करंट अफेयर्स, पाकिस्तान अफेयर्स, इंटरनेशनल रिलेशंस, जेंडर स्टडीज, सोशियोलॉजी या इस्लामियात, और कोई भी आप चैप्टर कर रहे हो, तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि 10 साल के या 15 साल के जो पास्ट पेपर्स हैं, अगर आप ज़्यादा नहीं कर सकते तो एटलीस्ट 5 साल के जो पास्ट पेपर्स हैं उनको आपने सामने रखा करें और देखा करें कि उस टॉपिक में से या चैप्टर में से कौन कौन से क्वेश्चंस आ चुके हैं। तो मैंने भी कुछ क्वेश्चन यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। कम्युनिटी और उसकी खसूसियात का क्वेश्चन पास पेपर में आ चुका है 20 मार्क्स का, और ये हमारा इंशाअल्लाह ताला सेकंड लेक्चर यानी कि नेक्स्ट लेक्चर होगा। उसके बाद रूरल कम्युनिटी क्या है, उसकी खसूसियात क्या होती हैं, ये बहुत दफ़ा आ चुका है पास पेपर्स में। अगेन ये भी 20 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। अर्बन कम्युनिटी और उसकी खसूसियात के बारे में 20 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। पाकिस्तान में सिटीज़ का क्या मुस्तकबिल है, इसका भी 20 मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन आता है। रूरल अर्बन कन्वर्जेंस क्या होती है, ये 10 मार्क्स का शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे आता है। आपने देखा होगा सोशियोलॉजी के जो एंड वाले 2 क्वेश्चन होते हैं उसने पार्ट बनाए हुए होते हैं। अर्बन स्प्रॉलिंग क्या होता है, ये होपफुली हमारा लास्ट लेक्चर होगा, ये भी एक शॉर्ट नोट्स के तौर पे 10 नंबर का क्वेश्चन आता है। तो आगे चलते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं कम्युनिटी की। अच्छा, जो यहाँ पे लिखा है उसको भी हम स्टडी करेंगे, लेकिन हम अपने आसान अल्फाज में पहले ये देखते हैं कि कम्युनिटी होती क्या। इंसान को कुछ ज़रूरियात होती हैं जिसको हम बोलते हैं नीड्स। आपको मैंने बताया था नीड्स आर द बायोलॉजिकल इम्पल्सिस। अब उन ज़रूरियात को पूरा करने के लिए इंसान एक कम्युनिटी बनाता है जहाँ पे डिफरेंट लोगों को डिफरेंट रोल्स एंड गोल्स असाइन होते हैं। तो बेसिकली वहाँ पे लोग आते हैं, अपने आइडियाज़ को शेयर करते हैं, एक ख़ास एक्टिविटी करते हैं, हायरार्किकल ऑर्डर में अपने आप को अरेंज करते हैं, और उनका जो प्रॉब्लम होता है, उनकी जो नीड होती है, उसको फुलफ़िल करने के लिए जो एक सेटअप किया जाता है, दैट इज़ कॉल्ड कम्युनिटी। तो अब हम कम्युनिटी को देखते हैं। व्हाट इज़ कम्युनिटी? अ कम्युनिटी इज़ अ प्लेस वेयर पीपल कम टुगेदर टू शेयर कॉमन इंटरेस्ट एंड रिसोर्सेज। अब जाहिर बात है कि अगर कोई कॉमन नीड होगी तो वहाँ पे सब लोग अपने इंटरेस्ट और रिसोर्सेज को भी शेयर करेंगे, म्यूचुअल बेनिफिट के लिए एक दूसरे के काम करेंगे। ये जो वर्ड है कम्युनिटी का, ये फ्रेंच वर्ड कम्युनिटाई से मिलके बने हैं, जो कि फर्दर एक लैटिन वर्ड से मिलके बने हैं। कम का मतलब होता है टुगेदर और म्यूनस का मतलब होता है गिफ्ट। तो मतलब अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए सोसाइटी के लोगों का इकट्ठे होना एक जगह पे, दैट फॉर्म्स अ कम्युनिटी। तो ये बेसिकली एक ब्रॉडर टर्म है जो फेलोशिप और ऑर्गेनाइज सोसाइटी को रिप्रेजेंट करने के लिए इस्तेमाल होती है। कि जिस तरह से मुख्तलिफ लोग हो सकते हैं उस तरह से मुख्तलिफ कम्युनिटीज हो सकती हैं। इसी तरह अगर एक बंदा एक कम्युनिटी का हिस्सा है तो वो दूसरी कम्युनिटी का हिस्सा भी हो सकता है। जैसे कि हो सकता है कि अगर आप एक डॉक्टर हैं तो आप हेल्थ कम्युनिटी का भी पार्ट हैं, और आप अपनी फैमिली कम्युनिटी का भी पार्ट हैं, और आप लिविंग कम्युनिटी का भी पार्ट हैं, और रिक्रिएशनल कम्युनिटी का भी पार्ट हैं। ये इंशाअल्लाह ताला हम आगे देखेंगे कम्युनिटी के कितनी टाइप्स हैं। इंसान की नेचर ये है कि जब तक किसी चीज़ में बिगाड़ नहीं ना आ जाता उसको उसकी वैल्यू का पता नहीं चलता। जैसा कि आपने बहुत से मुहावरा सुने होंगे कि जो बालों की कदर है वो गंजे से पूछें। तो इस तरह से हमें भी कम्युनिटी का कब पता चलता है, जब हमारे मुआशरे में बिगाड़ आता है। तो रीसेंट एग्जांपल देखें
کہ جیسے کرونا وائرس آیا تو ہمیں اپنے معاشرے میں ہیلتھ کمیونٹی کی امپورٹنس کا پتہ چلا. ادروائز ہمیں ویسے کوئی اس طرح سے کمیونٹی پہلے سے تھی لیکن ہمیں اس کی امپورٹنس کا اس طرح سے اندازہ نہیں تھا. اور جب ہیلتھ کمیونٹی نے، ڈاکٹرز نے، پیرامیڈیکل سٹاف نے ہماری بہت ہیلپ کی کرونا مریضوں کی، تو ہم نے ان کو سیلوٹ کیا، ہم نے ان کے لیے سفید جھنڈے لہرائے. تو بیسیکلی جب تک معاشرے میں بگاڑ نہیں آتا یا کوئی ہلچل نہیں ہوتی تو جو ہمارے ارد گرد کمیونٹیز ہیں ہمیں اس کا پتہ نہیں چلتا. تو ڈسٹربنس بہت ضروری ہے کسی چیز کو ریکگنیشن کروانے میں یا کسی چیز کی شناخت کروانے میں یا امپورٹنس ظاہر کرنے میں. اس کے علاوہ ہم لوگ پہلے سمجھتے تھے کہ صرف جو ہمارا پیسہ، جو ہمارے ڈونیشن ہیں وہ ہم صرف درباروں پہ یا پیر و فقیروں کو یا یہ مانگنے والوں کو دے سکتے ہیں. لیکن کرونا وائرس آنے کے بعد ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ ہمیں اپنی ایجوکیشن کمیونٹی کو، ہمیں اپنی ریسرچ پہ بھی ڈونیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ آفٹر آل جو چیز ہمیں بچاتی ہے پھر بعد میں ان بیماریوں سے، وہ یہ پھر ہماری جو ٹیکنالوجی بیس ریسرچ ہوتی ہے وہی ہمارے لیے کافی ہیلپ کرتی ہے. تو ایٹ لیسٹ اب ہمیں تھوڑا سا سمجھ جانا چاہیے اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کس طرف کو جا رہے ہیں. آگے بات کرتے ہیں. بیسیکلی کمیونٹیز آر دا بیسک بلڈنگ بلاکس دیٹ الاؤ اس ٹو میک سینس آف دا ورلڈ، جس میں ہم رہ رہے ہیں، اور یہ ہمیں پارٹیسپیٹ کرنے میں ہیلپ کرتا ہے اور ہمیں اپنے ایکسپیرینسز کو شیئر کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. جب بہت سے ایک جیسے لوگ ایک جگہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں، انہوں نے ایک فیلڈ میں کام کیا ہوا ہوتا ہے، تو وہ ایک دوسرے کو بتاتے ہیں کہ بھئی اگر آپ ایسے کریں گے تو ایسے کوئی مشکل آئے گی، اس کو آپ نے ایسے حل کرنا ہے. تو بیسیکلی کمیونٹی ایک سینس آف آئیڈینٹی ہے. آپ کی شناخت کے طور پہ آپ کی کمیونٹی آپ کو ریکوگنائز کیا جاتا ہے کہ آپ ڈاکٹر ہیں، آپ ہیلتھ کمیونٹی کا حصہ ہے، آپ کوئی آرمی آفیسر ہیں تو آپ ملٹری کمیونٹی کا حصہ ہیں. تو بیسیکلی یہ آپ کو ایک شناخت دیتی ہے، آپ کو سوسائٹی میں ایک مقام عطا کرتی ہے. اس پوائنٹ کو ہم بعد میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے، کیونکہ ذرائع ابلاغ کی وجہ سے اور ٹرانسپورٹ کی وجہ سے کمیونیکیشن اتنی بڑھ چکی ہے کہ اب آپ ایک گلوبل کمیونٹی بن چکے ہیں. ہماری جو باؤنڈریز تھیں وہ اب ختم ہوتی جا رہی ہیں، ایک طرح سے ورچوئل باؤنڈریز بنتی جا رہی ہیں جس کی کوئی حد نہیں ہے. اس پوائنٹ کو ہم بعد میں انشاءاللہ تعالیٰ ڈسکس کریں گے. ہم نے پہلے ہی دیکھ لیا کمیونٹیز بیسیکلی کیئرنگ اینڈ شیئرنگ، جہاں پہ ہم سب لوگ اپنے میوچل بینیفٹ کے لیے اور ایک دوسرے کو ایڈوانٹیج دینے کے لیے، ایک خاص پرابلم کے سالو کرنے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں. آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں کمیونٹیز کے کیا ٹائپس ہیں. ہمارے پاس فیملی کمیونٹی ہوتی ہے جس کا ہم سب حصہ ہیں. ہمارے ارد گرد ریلیجیس کمیونٹی ہوتی ہے جس کو ہم اسپریچول کمیونٹی بھی کہہ سکتے ہیں. وی آر آلسو دا پارٹ آف لیونگ کمیونٹی. ریکریشنل کمیونٹی تفریح کے لیے جو ہوتی ہے. لرننگ کمیونٹی مطلب ہمارے اسکولز، ہماری یونیورسٹیز، ہمارے مدرساز. امپلائمنٹ کمیونٹی جہاں پہ ہم کام کرتے ہیں جا کے. اور ہیلتھ کمیونٹی جس کی آج کل آپ کو پتہ ہے بہت مانگ ہے ڈیو ٹو کرونا وائرس. اور انٹر کمیونٹیز یہ ورچوئل ہے، جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ ہم اس کو بعد میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے کہ اس کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہوتی یا ورچوئل باؤنڈریز ہوتی ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہ تھا آج کا لیکچر. اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ واٹ از کمیونٹی، کمیونٹی کے ورڈ کی ایٹیمولوجی کیا ہے، وہ کہاں سے ڈرائیو ہوا ہے، کتنی ٹائپس ہیں کمیونٹیز کی. انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ لیکچر میں اسٹڈی کریں گے کریکٹرسٹکس آف کمیونٹی. وہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، پاس پیپرز میں آیا ہوا بھی ہوا ہے. تو تب تک کے لیے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں آپ کو لیکچر اچھا لگا یا برا لگا، یا ہم کس طرح سے امپروو کر سکتے ہیں. اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.